ऑफ़र बाय वन गेट वन फ्री। अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं आप सब। बहुत सारे लोग मेरा महरम इश्क लवर्स हैं। काफ़ी सारे तो इसके सीज़न 3 का भी इंतज़ार कर रहे होंगे। तो ये खबर सिर्फ मेरा महरम इश्क रीडर्स के लिए है। जिन्हें नावल पीडीएफ में चाहिए हो मुझसे रब्ता करें। मेरा महरम इश्क सीज़न 1 और 2 दोनों का पीडीएफ आपको दिया जाएगा और जितने लोग पीडीएफ लेंगे इस हिसाब से मैं फ़ैसला करूँगी कि मैं सीज़न 3 लाऊं या नहीं। तो जिससे मेरा महरम इश्क दोनों सीज़न पीडीएफ में चाहिए वो जल्दी से मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर मैसेज करें। मेरा महरम इश्क का सीज़न 1 चूँकि इसकी ऑलरेडी पीडीएफ बन चुकी थी और किसी ने खुद ही बनाकर गूगल पर अपलोड कर दी थी, इसलिए मैं पहला सीज़न आपको बिल्कुल फ्री दूँगी। क्योंकि वो पहले ही बहुत सारे लोग पढ़ चुके हैं, तो अगर मैं कहूँ कि आप मुझे उसके पैसे दें तो वो आप सबके साथ नाइंसाफ़ी होगी। लेकिन सीज़न 2 का पीडीएफ मैं खुद बनवा रही हूँ, इसलिए इतनी मेहनत करती हूँ, आप लोगों को फ्री लिख कर देती हूँ। कभी कोई डिमांड नहीं की। आप लोग अपनी मर्ज़ी से लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, फॉलो करते हैं। किसी ने मेरे यूट्यूब चैनल पर जाकर मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, मैंने कोई शिकवा नहीं किया। लेकिन मेरा महरम इश्क सीज़न 2 का पीडीएफ रेट 500 है। इसके साथ आप लोगों को सीज़न 1 फ्री मिलेगा। सीज़न 2 आपको कहीं भी किसी भी वेबसाइट पर नहीं मिलेगा। तो जो मेरा महरम इश्क के लवर्स दोनों सीजन्स एक साथ पीडीएफ में पढ़ना चाहते हैं वो मेरे नीचे दिए गए इंस्टाग्राम अकाउंट पर मुझे मैसेज करें। तो जी, अब आते हैं राज आंखें तेरी रीडर्स की तरफ। तो बिल्कुल राज आंखें तेरी अक्टूबर में ख़त्म हो जाएगा, मगर एक ट्विस्ट ये है कि राज आंखें तेरी की लास्ट एपिसोड से पहले उसका पीडीएफ बन जाएगा। तो जो राज आंखें तेरी पीडीएफ में पढ़ना चाहता है उसके लिए भी यही ऑफ़र है। राज आंखें तेरी का पीडीएफ प्राइस 500 रुपये है, मगर चूँकि किस्मत नावल पहले से अपलोड है इसलिए मैं राज आंखें तेरी का सीज़न 1 जो कि फ़ेसबुक पर नहीं मौजूद, वो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, इन्हें बिल्कुल फ्री पीडीएफ दूंगी। सो बाय वन गेट वन फ्री ऑफ़र से फ़ायदा उठाएं और दोनों नॉवेल्स इंजॉय करें। पीडीएफ हासिल करने का तरीका ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस मुझे आपने इंस्टाग्राम पर मैसेज करना है, आपको अकाउंट नंबर दे दिया जाएगा, आपने 500 रुपये ट्रांसफ़र करने हैं और पैसे ट्रांसफ़र होने के फ़ौरी बाद दोनों पीडीएफ आपके व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप कर दिए जाएंगे। राज आंखें तेरी किस्मत 2 इस कलम में नूर किस नंबर 41। कराची शहर पर रात उतर चुकी थी। ये रात का पहर का मंजर था। उसकी गाड़ी कराची की एक सुनसान सड़क पर चल रही थी। वो संजीदगी से ड्राइविंग कर रहा था जब उसका मोबाइल फ़ोन बज उठा। उसने मोबाइल फ़ोन उठाते कान से लगाया तो कानों में बड़े भाई की चिंगारती आवाज़ गूंजी। मैंने तुम्हें कहा था जल्द से जल्द इस्लामाबाद पहुँचो। तो कहाँ है इस वक्त शाज़िम कुरैशी? वो बोला नहीं गिरजा था। शाज़िम ने मुश्किल मुस्कुराने की कोशिश की। एक ज़रूरी काम से कराची आया हूँ भाई, मैं सुबह ही आपसे मिलता हूँ इस्लामाबाद में, उसने कुछ अदब से कहा था। दूसरी जानिब अल्मास कुरैशी के तनिया साहब ढीले पड़े। जल्दी पहुँचो, तुम्हारे ज़रिए ही मैं इस अरमान आलम को तबाह कर सकता हूँ, इसलिए मुझे तुम्हारी मदद की बहुत ज़रूरत है। अच्छा भला मेरा भेजा हुआ ट्रक तकरीबन उसका गाड़ी कुचल गया था, लेकिन वो फिर भी बच गया। मगर कोई बात नहीं, अभी बहुत सारे मौके आने बाकी हैं जब अरमान आलम की गर्दन मेरे हाथ में होगी। अल्मास कुरैशी के चेहरे पर मकरूम मुस्कुराहट थी। जी ठीक है भाई, वो बामुश्किल मुस्कुराने की कोशिश करता कॉल काट चुका था। इतने में अचानक एक लड़की उसकी गाड़ी के सामने आ गई। शाज़िम ने बहुत ज़ोर से गाड़ी को ब्रेक मारी। वो लड़की उसकी गाड़ी से टकराते टकराते बची थी। शाज़िम सही देख रहा था। काफ़ी डरी सहमी हुई वो लड़की बार बार पीछे देख रही थी। कुछ सोचते हुए वो गाड़ी से बाहर निकल आया। जब इसके पास आई, प्लीज़ हेल्प मी, वो मेरे पीछे कुछ लोग पड़े हैं, प्लीज़ मेरी मदद करें, मेरी इज़्ज़त और जान को ख़तरा है, प्लीज़। वो शाज़िम के सामने आती रोते हुए मदद मांग रही थी। शाज़िम ने सहता पैर उसे देखा। सादी सी काली फ्रॉक पहने उसने कंधों के गर्द स्किन चादर ले रखी थी। इसके बाल सारे बिखरे हुए थे, बाजू फटा हुआ था जिसे वो अपनी चादर से छुपा रही थी। चेहरे पर वाज़ेह चोट के निशान थे। डरी सहमी हुई लड़की और इसकी वो खौफसदा होती हेज़ल ग्रीन आँखें। शाज़िम कुरैशी ने सारी ज़िंदगी ऐसी खूबसूरत आँखें नहीं देखी थीं। वो बार बार घबराती पीछे सड़क की जानिब देख रही थी जैसे कोई इसका पीछा कर रहा, और शाज़िम तो बस इसकी खूबसूरती में ही खो गया। 17-18 साल वो लड़की नज़ाकत की मिसाल थी। जब शाज़िम बिना कुछ कहे इसे देखता रहा तो उसने दोबारा मदद मांगी। प्लीज़ वो लोग मुझे मार देंगे, प्लीज़ हेल्प मी, मुझे घर छोड़ दें प्लीज़। वो सारी कामती हुई मदद मांग रही थी। शाज़िम होश में आया, अस्बात में सर हिलाया। ओके, घबराओ नहीं, आओ गाड़ी में बैठो, मैं छोड़ देता हूँ। वो फ्रंट सीट तक गया और गाड़ी का दरवाज़ा खोले इस लड़की को वहाँ बैठने का इशारा दिया। वो घबराती सहमी लड़की शाज़िम कुरैशी के होश उड़ाने के लिए काफ़ी थी। वो अभी भी डरते हुए इस रास्ते की तरफ देख रही थी, फिर झिझकते हुए उसकी गाड़ी की फ्रंट सीट पर बैठ गई। वो घूमकर ड्राइविंग सीट तक गया और गाड़ी में बैठा, फिर गाड़ी स्टार्ट की। वो दरवाजे से चिपकी हुई थी, चेहरे पर खौफ के तासुरात थे। गाड़ी में अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। वो बार बार उसे सर से लेकर पैर तक देख रहा था।
پھر اس نے لڑکی سے سوال پوچھا، نام کیا ہے تمہارا؟ لڑکی چونکی، پھر شاذم قریشی کو دیکھا اور اس کے ہونٹ پھڑپھڑائے۔ ایزل جمال، اور مقابل کے لبوں کو بڑی گہری مسکراہٹ نے چھوا۔ اچھا، کہاں گھر ہے تمہارا؟ دوسرا سوال ہوا۔ وہ اس سے مطلوبہ بلڈنگ کا ایڈریس بتا رہی تھی اور شاذم بےحد حیران ہوا، اسے بھی تو وہیں جانا تھا۔ ایزل خاموش ہوئی، گاڑی میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ تمہارے پیچھے کون لوگ پڑے تھے؟ شاذم نے بات کو طول دینی چاہی۔ پتہ نہیں، میں نے انہیں پہلے کبھی نہیں دیکھا، بس وہ مجھے تکلیف دینا چاہ رہے تھے، بہت مشکل سے میں وہاں سے بھاگی۔ ایزل کے چہرے پر ڈر اور خوف کے تاثرات تھے۔ میرا نام شاذم ہے، شاذم قریشی، تم سے مل کر اچھا لگا، تم مجھے اپنا دوست سمجھ سکتی ہو۔ اس نے ایزل کے سامنے اپنا ہاتھ پھیلایا۔ ایزل کے چہرے پر خوف کے سائے گہرے ہوئے، اس نے اپنا ہاتھ چادر کے نیچے چھپا لیا۔ سوری، وہ بمشکل بول سکی، وہ گھبرا گئی تھی۔ اٹس اوکے۔ شاذم کے چہرے پر بڑی گہری مسکراہٹ ابھری تھی۔ ایزل نے چہرہ ونڈو کی جانب موڑا۔ یہ کس مصیبت میں پھنسا دیا تم نے مجھے نوال، اس شخص کی نظریں کتنی غلیظ ہیں۔ سلیمان، مجھے بچاؤ، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ ایزل دل ہی دل میں سلیمان کو پکار رہی تھی۔ اگر ہم موجودہ وقت سے 1 گھنٹہ پیچھے ماضی میں جائیں تو یہ جمال ولا کا منظر تھا۔ آج سارے یہاں اکٹھے ہوئے تھے۔ انوشا ملازمہ کے ساتھ ڈائننگ ٹیبل پر کھانا لگا رہی تھی۔ بھائی کچن میں کھڑی کھانے کے انتظامات دیکھ رہی تھی۔ پاس ہی فائزہ کھڑی سلاد کاٹ رہی تھی۔ ارمان، جبران اور وحاج لاؤنج کے صوفے پر بیٹھے باتوں میں مشغول تھے، اور دوسرے فلور پر وہ سب لاؤنج میں بیٹھے سر جڑے پلاننگ میں بزی تھے۔ سلیمان نوال کو غصے سے گھورا تھا۔ ہرگز نہیں، ایزل تو بالکل بھی نہیں، تمہیں اس خطرناک کام کے لیے میری ایزل ہی ملی ہے۔ سارا پلان سننے کے بعد وہ سلیمان کا چہرہ لال ہوا۔ نوال نے سلیمان کو گھورا، تو پھر تم لڑکی بن جاؤ، میرے علاوہ ہمارے پاس اس وقت صرف ایزل ہی ہے۔ دیکھو سلیمان، بہت سمپل ہے، وہ شاذم قریشی آج کراچی آیا ہوا ہے، اگر ہم لوگوں نے کچھ نہیں کیا تو ڈیڈی سے میرا رشتہ پکا کر دیں گے۔ مجھے نہیں کرنی اس سے شادی، اور اس کے لیے میرے پاس ایک پلان ہے، لیکن صرف ایزل کی وجہ سے ہی ہمارا پلان کامیاب ہو سکتا ہے۔ پلیز اب تم ایسے بچوں کی طرح ضد نہ کرو۔ نوال شدید جھنجھلاہٹ کا شکار تھی۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا نوال، اگر اس نے میری ایزل کو ہاتھ بھی لگانے کی کوشش کی تو میں اسے جان سے مار دوں گا۔ میں ایزل کے لیے ایسے رسک نہیں لوں گا، میں ایسے اکیلے اس آدمی کے پاس نہیں بھیجوں گا۔ اس نے سختی سے قید ایزل کا ہاتھ پکڑ لیا۔ عجیب سا ڈر دل میں اٹھا تھا۔ نوال نے تعصب سے ایان کو دیکھا۔ سلیمان، فی الحال ہمارے پاس یہی پلان ہے، اور ہم لوگ ایزل کے ساتھ ہی ہوں گے۔ وہ کچھ بھی غلط کرنے کی کوشش بھی کرے گا تو پھر ہمارے ہاتھ ہوں گے اور اس کی گردن۔ لیکن ہمیں جبران انکل کو کوئی ٹھوس ثبوت لا کر دکھانا ہے کہ وہ لڑکا اچھے کریکٹر کا مالک نہیں ہے، تبھی تو وہ نوال کے رشتے والا خیال دماغ سے نکالیں گے۔ ایان کی وضاحت پر سلیمان نے کچھ کہنے کی کوشش کی، مگر ایان نے اس کی بات کاٹ گیا۔ ایزل کا بھائی اور شوہر اس کے ساتھ ہوں گے، فکر مت کرو، ہمارے ہوتے کوئی اس سے ہاتھ لگانا تو دور، نظر اٹھا کر دیکھنے کی کوشش بھی کرے گا تو اس کی آنکھیں پھوڑنے کا ہنر رکھتے ہیں ہم۔ ایان کی وضاحت سے سلیمان مطمئن تو نہ ہو سکا مگر مان گیا تھا۔ ایزل حیرت سے ان تینوں کو دیکھ رہی تھی جو سارے فیصلے خود ہی کرے تھے۔ کوئی مجھ سے بھی تو پوچھ لے، اس نے غصہ منہ بسور کر ان تینوں کو گھورا۔ تم چپ رہو، اتنی مشکل سے تمہارے شوہر کو راضی کیا ہے، بس اس کی اجازت مل گئی کافی ہے۔ نوال نے اسے ڈانٹا۔ ایزل نے شکوہ کناہ نگاہوں سے سلیمان کو دیکھا۔ کچھ نہیں ہوگا، میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا، اپنے مان پر مان ہے نا؟ سلیمان نے بہت مان سے پوچھا۔ ایزل نے نم آنکھوں سے اس بات میں سر ہلایا۔ نوال اٹھ کھڑی ہوئی۔ اوکے، تو چلو اپنے مشن کو سر انجام دیتے ہیں، اس نے ایک عزم سے کہا تھا۔ ایان مسکرا دیا۔ ایزل اور سلیمان کے چہروں کے زاویے بگڑے۔ تم مجھ سے بدلہ لے رہی ہو نا نوال؟ ایزل دانت پیس کر گھبرائی تھی۔ نوال اس کی جانب جھکی، پھر آنکھ ونکی۔ اوہ، تم کتنی سمجھدار ہو ایزل دی بٹر فلائی۔ نوال کھلکھلا کر ہنسی تھی اور ایزل تو دل ملا ہی اٹھی۔ میں صرف سلیمان کی بٹر فلائی ہوں، آئندہ مجھے بٹر فلائی کہا تو میں تمہیں گنجا کر دوں گی نوال۔ ایزل دبے دبے غصے سے چیخی، مگر نوال نیچے جا چکی تھی۔ ایان بھی سیڑھیوں کی جانب بڑھ گیا۔ اس نے بے بسی سے سلیمان کو دیکھا۔ یار کزن، اب ہماری مدد کرنی ہی پڑے گی، مرفت بھی کوئی چیز ہے نا۔ بٹ تم پریشان نہیں ہونا، تمہارے آس پاس ہی رہوں گا میں، سلیمان نے سٹے ساتھ لگاتے حوصلہ دیا۔ اگر اس شخص نے مجھے کوئی نقصان پہنچایا تو تم وقت پر نہ آئے سلیمان، تو میں تم سے کبھی بات نہیں کروں گی، ایزل سنجیدگی سے کہتی اٹھی اور سیڑھیوں کی جانب بڑھی۔ سلیمان نفی میں سر ہلاتا اس کے پیچھے ہی سیڑھیوں کی جانب بھاگا۔ وہ سارے آگے پیچھے سیڑھیوں سے اترے اور اب سب کا رخ لاؤنج کے دروازے کی جانب تھا۔ اس سے پہلے وہ باہر نکلتے ماہی کی آواز نے سب کو روک دیا۔ کہاں کی تیاری بھائی؟ سب نے چہرہ موڑے واپس ماہی کو دیکھا۔ نوال مشکل مسکرا سکی۔ وہ آنی، ہمیں نا اپنے کالج کا ایک پروجیکٹ مکمل کرنا ہے تو صبح جمع کروانا ہے، اس لیے سوچا کہ سب مل کر بنا لیتے ہیں۔ نوال نے وقت رہتے بہانہ بنایا۔ وہ سب تو ٹھیک ہے مگر تم لوگ اب کہاں جا رہے ہو؟ پہلے کھانا تو کھا لو، یہ ڈنر کا ٹائم ہے۔ انوشی نے اس بار ان سب کو ایک ساتھ گھر سے باہر نکلتے دیکھ لیا۔
سب کی نظر اب ان چاروں کی جانب تھی۔ ہم واپس آ کر کھانا کھا لیں گے، اور اگر نہیں آئے، دیر ہو گئی، تو آپ کھانا پیک کر کے گھر لے آئیے گا ماما۔ اس بار سلیمان بولا تھا۔ تم بہن کے ساتھ جا رہے ہو ایان؟ انوشا نے حیرت سے پوچھا۔ سب کو حیرت ہوئی۔ ہاں، وہ میں بھی ان کی ہیلپ کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اچھا، اب ہم چلتے ہیں۔ وہ سب جلدی سے گھر سے باہر نکل گئے کہ کہیں مزید کوئی سوال نہ سننا پڑے۔ ایان نے گاڑی کی بجائے اپنی بائک سٹارٹ کی اور نوال اس کے ساتھ پیچھے بیٹھی۔ سلیمان کے ساتھ اس کی بائک پر ایزل تھی۔ ان کی بائکس جمال ہاؤس کا گیٹ عبور کرتی باہر نکل گئیں۔ نوال اپنا موبائل فون پکڑے اب کسی کا نمبر ملا رہی تھی۔ 2 منٹ بعد ہی رابطہ موصول ہو گیا۔ مقابل کے ہیلو کی آواز ابھری۔ نوال بات کر رہی ہوں۔ نوال ہاشمی؟ جبران ہاشمی کی بیٹی۔ ڈیڈ نے بتایا کہ آپ کراچی مجھ سے ملنے آئے ہیں مسٹر شازم؟ اس نے بنا کسی لگی لپٹی کے اسپاٹ لہجے میں پوچھا کہ دوسری جانب شازم چونکا۔ ہاں وہ تو ہے۔ نوال کے چہرے پر بے بسی کے تاثرات تھے۔ اوکے، تو ہم ابھی مل رہے ہیں۔ شازم قریشی کچھ حیران ہوا۔ اوکے، میں ہاشمی ہاؤس آ جاتا ہوں پھر۔ وہ تیزی سے شازم کی بات کاٹ گئی۔ نہیں، وہاں نہیں، وہاں میری ساری فیملی ہے، ہم ان کی موجودگی میں کوئی بات نہیں کر پائیں گے۔ میں آپ کو لوکیشن سینڈ کرتی ہوں، آپ ہمارے فلیٹ میں آ جائیں، وہاں ہم دونوں سکون سے بیٹھ کر بات کر سکیں اور ایک دوسرے کو اچھے سے جان سکیں گے۔ نوال نے کچھ رازدانہ انداز میں سرگوشی کی کہ شازم اس کی بات سمجھ گیا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ گہری ہوئی۔ آپ سے مل کر مزہ آئے گا مس نوال ہاشمی، کافی سمجھدار لڑکی معلوم ہوتی ہیں۔ وہ ٹھڑک بن کے انتہا کر گیا۔ نوال کا دل چاہا یہ شخص سامنے آئے اور اس کا منہ توڑ دے۔ ہاں، سمجھدار تو میں بہت ہوں مسٹر شازم قریشی، یا آپ آج پہلی ملاقات میں ہی جان لیں گے؟ اتنا کہتے وہ کھٹاک سے فون بند کر چکی تھی۔ پھر اس نے ایان کی جیکٹ کو کندھے اور کمر کے مقام سے ہاتھوں کی مٹھیوں میں دبوچا۔ ٹھڑکی کہیں کا، اس کی ہمت کیسے ہوئی میرے بارے میں ایسا سوچنے کی؟ وہ دبے دبے غصے سے چیخی۔ ایان کا دھیان نوال کی طرف کیا اور بائک لڑکھڑائی۔ ایان نے جلدی سے بائک کو سنبھالا۔ نوال کو ایک زوردار جھٹکا لگا تھا۔ اس کا ہاتھ ایان کی کمر سے پیٹ تک آیا اور چند پلوں کے لیے وہ اس سے چپکی آنکھیں میچ گئی۔ ایان نے فوراً بائک کو بریک ماری۔ نوال، آر یو اوکے؟ اس کی آواز سے نوال ہوش میں آئی، پھر اس بات میں سر ہلایا اور اپنا چکراتا سر بحال کرتی بائک سے اتری۔ ایان بھی اتر گیا۔ سلیمان اور ایزل بھی ان کے قریب آ چکے تھے۔ سلیمان نے اپنا موبائل پکڑا ہوا تھا جس میں وہ شازم قریشی کی لوکیشن ٹریس کر رہا تھا۔ نوال نے سوالیہ نگاہوں سے سلیمان کو دیکھا۔ وہ 5 منٹ تک یہاں ہوگا۔ سلیمان کی بات سنتی نوال ایزل تک آئی، پھر اپنی پاکٹ سے آئی شیڈ والی والٹ نکالی۔ تمہارا حلیہ تھوڑا بگاڑنا پڑے گا، نوال نے سنجیدگی سے کہتے ایزل کے سارے بال پونی سے آزاد کروا دیے، پھر ان کو بکھیر دیا۔ وہ نوال کو غصے سے گھور رہی تھی۔ اگر شازم قریشی نے میری تصویر نہ دیکھی ہوتی تو میں خود چلی جاتی ایزل۔ میں اس کے سامنے اس طرح نہیں آ سکتی، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے، پلیز کچھ دیر کے لیے اچھی سے ایکٹنگ کرنا۔ نوال نے التجا کی تھی۔ ایزل کے تنے اعصاب کچھ حد تک ڈھیلے پڑے۔ وہ بے شک وہ اور نوال لڑتی جھگڑتی تھی، مگر اسے نوال بہت عزیز تھی، اس کی خاطر وہ اپنی جان بھی داؤ پر لگا سکتی تھی۔ نوال نے اس کے چہرے پر میک اپ سے کچھ چوٹ کے نشان بنائے، پھر اس کا بازو ایک جھٹکے سے باہر دیا۔ ایک عمل ایزل کے لیے غیر متوقع تھا۔ اس نے نوال کو کچا چبانے والی نگاہوں سے گھورا۔ لگتا ہے آج کے دن تم مجھ سے سارے بدلے لے کر ہی رہو گی۔ ایزل کی بات سنتی نوال مسکرا دی تھی۔ یہ تمہاری ایکٹنگ کو حقیقت کا رخ دے گا۔ شکر ہے تم نے یہ نہیں کہہ دیا کہ یہ تو تمہارے سلیمان کی ٹریس ہے اور میں نے سلیمان کی ٹریس پھاڑ دی۔ نوال مسکرائی تھی۔ ایزل تلملا اٹھی۔ اگر اس ڈریس کی جگہ سلیمان کی گفٹ کی ہوئی کوئی ڈریس ہوتی تو میں اس بات کی تسلی ضرور کرتی نوال کہ میرے ڈریس پھٹنے کی جگہ تمہارے ہاتھ ٹوٹے ہوتے۔ اس پر ایزل بھی مسکرائی تھی۔ بس کرو دونوں، اب مزید بحث کرنا شروع کر دینا۔ ایان نے دونوں کو ٹوکا۔ سلیمان نے ایزل کے ہاتھ پر بلیوٹوتھ رکھا۔ اسے اپنے کان میں لگا لو اور بالوں میں چھپا لینا، اس سے میں تم دونوں کی باتیں سن پاؤں گا۔ اگر وہ کوئی ایسی ویسی حرکت کرنے کی کوشش کرے تو بس اونچی آواز میں مجھے پکارنا، پھر میرے ہاتھ ہوں گے اور اس شخص کی گردن۔ اس نے خود کے ساتھ ساتھ ایزل کو حوصلہ دیتے اسے سامنے جانے کا اشارہ کیا۔ کچھ فاصلے پر شازم کی گاڑی اس طرف آ رہی تھی۔ میں نے سلمان ماموں کی بلڈنگ میں بلایا ہے کیونکہ ماموں اور آنی اس وقت جمال ولا میں ہیں، اس لیے وہاں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ اگر اس نے ایزل کو بحفاظت وہاں تک چھوڑ دیا تو لڑکے کا کریکٹر ٹھیک ہے، پھر کوئی دوسرا پلان سوچنا پڑے گا، لیکن اگر اس نے کوئی ایسی ویسی حرکت کرنے کی کوشش کی تو پھر میرے ہاتھ سلامت ہیں۔ نوال کچھ غصے کے عالم میں وضاحت کرتی دھیمی لہجے میں گرجی تھی۔ ایزل نے ایک گھبراتی سی نگاہ سلیمان پر ڈالی۔ سلیمان بہت مان سے اسے دیکھ رہا تھا۔ نوال نے سلیمان کا بازو پکڑا اور اسے اپنی جانب کھینچا۔ چلو سلیمان، وہ آ گیا ہے، ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا۔ سلیمان کو زبردستی وہ بائک کی طرف لے کر گئی۔ وہ لوگ سڑک سے کچھ فاصلے پر نیچے کچی زمین پر کھڑے تھے۔ ایزل اب سڑک کی جانب دیکھ رہی تھی۔ تم کر سکتی ہو ایزل، مجھے تم پر پورا بھروسہ ہے، جاؤ قدم لو۔ سلیمان کی آواز کانوں میں گونجی تو اس نے ایک بار پھر پلٹ کر سلیمان کو دیکھا، مگر اس بار اندھیرے میں کچھ نظر نہ آیا۔ اس نے ایک گہری سانس لیا اور پھر جلدی سے سڑک کی جانب بھاگی اور سامنے سے آتی شازم قریشی کی گاڑی میں جان بوجھ کر ٹکرا گئی۔ گاڑی میں ایک بار پھر مکمل خاموشی چھا گئی تھی۔
इसका दिल अंदर से सूखे पत्ते की मानद लरस रहा था। चंद मिनट बाद ऐसे महसूस हुआ कि गाड़ी बिल्डिंग की जानिब नहीं जा रही। वो कराची की हर सड़क से वाकिफ़ थी। उसने घबरा कर एक नज़र शाज़म कुरैशी को देखा। ये हम कहाँ जा रहे हैं? ये रास्ता तो मेरे घर की तरफ नहीं जाता। उसके चेहरे पर खौफ के साए गहरे हो रहे थे। तुमसे तो अल्लाह पूछे नवाल, किस मुसीबत में फंसा दिया मुझे। वो दिल ही दिल में जी भर कर कुर्ती अपनी हालत पर काबू पाने की कोशिश कर रही थी। ये शॉर्टकट है, हम जल्दी पहुंच जाएंगे, इसल घबराओ नहीं, वो मुस्कुरा कर बोला था। मगर आंखों से खबासत झलक रही थी जो इसल साफ महसूस कर सकती थी। इसल जानती थी वो झूठ बोल रहा था, ये कोई शॉर्टकट नहीं था। वो बस इसल के साथ ज़्यादा वक्त गुजारने के बहाने तलाश कर रहा था। क्या करती हो तुम? इसल ने चौंक कर उसे देखा। मेरा मतलब है पढ़ाई करती हो? इसल का दिल चाह उसका मुँह नोच डाले। हाँ, इंटर की स्टूडेंट हूँ। वो एक बार फिर चेहरा फेर गई। वो इसका गहरी नज़रों से जायज़ा ले रहा था। अच्छा, सिंगल हो या फिर कोई रिलेशन? उसके इतने पसंद सवाल पर अब इसल को मज़ीद गुस्सा आने लगा। सुलेमान इन दोनों की सारी बातें सुन रहा था। इसल से बताओ कि तुम बीवी हो मेरी। सुलेमान के गुस्से भरी आवाज़ कानों में गूंजी तो इसल को एकदम से हौसला हुआ। नहीं, मैं सिंगल नहीं हूँ, वो बमुश्किल बोल सके और शाज़म कुरैशी ने बेहद हैरत से उसे देखा। इतनी सी उम्र में रिलेशनशिप? मतलब पाकिस्तान में तो ये सब आम नहीं होता। वह हैरान हुआ था, बेहद हैरान। हाँ, पाकिस्तान में हराम रिश्ते नहीं बनते, मेरा निकाह हो चुका है। और ये आखिरी झटका था जो शाज़म कुरैशी को लगा। इसकी गाड़ी करंट खाकर रुकी। वो बेहद बेयकीनी से इसल को देख रहा था। इतनी जल्दी निकाह? इसल ने इस बात में सिर हिलाया। हाँ, वो मुझसे बहुत मोहब्बत करता है, इसलिए अपनी बीवी बना लिया। इसकी मोहब्बत खालिस है। वो मेरी तरफ उठने वाली हर मैली निगाह और हर गलीज़ से हाथ काटने का हुनर रखता है। हमारे पाकिस्तान में मोहब्बत को सिर्फ निकाह का रिश्ता ही जायज़ बनाता है। इस बार वो बोली तो लहजा कुछ मजबूत था। लगता है वो कुछ ज़्यादा ही प्यार निछावर करता है तुम पर। फिर तो काफ़ी वक्त गुजार चुकी होगी उसके साथ। वो अचानक ही इज़ल की जानिब झुकते राज़ाना अंदाज में सरगोशी कर रहा था। गाड़ी दोबारा स्टार्ट कर चुका और इज़ल को अपने वजूद से जान निकलती महसूस हुई। आपको शर्म आनी चाहिए ऐसी बकवास करते हुए। गाड़ी रोकें, मुझे नहीं जाना आपके साथ, मैं खुद अपने घर चली जाऊँगी। इसने दरवाज़ा खोलना चाहा मगर वो लॉक था। जे नहीं खुलेगा इज़ल डियर, आखिर तुम्हारी जान बचाई है मैंने, कुछ फ़ायदा तो मुझे भी मिलना चाहिए। वो इज़ल की कलाई पकड़ चुका था तो बिलाखिर उसने अपनी औकात दिखा ही दी। सुलेमान धारा था, छोड़ो मुझे, छोड़ो। सुलेमान ने इज़ल अचानक ही रोने लगी। असल खौफजदा तो वो अब हुई थी। अचानक उसकी गाड़ी के सामने एक बाइक आकर रुकी और शाज़म कुरैशी ने बहुत ज़ोर से गाड़ी को ब्रेक मारा। इससे पहले वो कुछ भी सोच समझ पाता अचानक किसी ने इसकी साइड का दरवाज़ा खोला। वो हैरान था, दरवाज़ा कैसे खुल गया? इसने तो गाड़ी लॉक की थी। मुकाबले ने से गिरबान से दबोचे गाड़ी से बाहर निकाला और फिर एक साथ उसके चेहरे और मुक्कों की बरसात कर डाली। इसलिए जल्दी से गाड़ी से बाहर निकली। नवाल और अयान उनके करीब आ चुके थे। वो भागते हुए अयान के सीने से जा लगी। सारा जिस्म लरस रहा था। वो तीनों बाइक पर गाड़ी के पीछे ही आ रहे थे ताकि वो इसल को कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश भी करे तो वो सब इसल को बचा सकें। नवाल भी सुलेमान के करीब आई। वो शाज़म कुरैशी का मुंह ही तोड़ देता अगर नवाल उसे न रोकती। रुक जाओ सुलेमान, उसने बहुत मुश्किल से सुलेमान को इससे दूर किया। पीछे हट जाओ नवाल, आज मैं इस शख्स को छोड़ूंगा नहीं। इसकी हिम्मत कैसे हुई मेरी इसल को हाथ लगाने की? वो चीखा था मगर नवाल उसे खींच कर पीछे कर चुकी थी। वो बेहद गुस्से से नवाल को देख रहा था और सब समझने की कोशिश कर रहा था कि हुआ क्या। क्या बदतमीज़ी थी ये नवाल हाशमी? शाज़म कुरैशी ने गाड़ी से धाड़ा। बदतमीज़ी अभी तो तुमने हमारी देखी ही नहीं है मिस्टर शाज़म। ये तुम्हारा टेस्ट था कि तुम किसी लड़की की हिफाजत कर सकते हो या नहीं। तो तुम पहले ही कदम पर ही फेल हो गए। किसी भी लड़की को देखकर हवस परस्त बन जाते हो। ऐसे शख्स से शादी करना तो दूर, मैं तुम्हें अपने पालतू कुत्ते की जगह न रखूँ। नवाल चीखी थी। अयान हिसल का सर थपा रहा था। वो भी बिगाड़ काफ़ी डरी हुई थी। शाज़म कुरैशी को गुस्सा ऐसा आया कि हद नहीं। उसने एक ही झटके में अपनी कोट की अंदरूनी जेब से गन बाहर निकाली। गन देकर हिसल की जान निकली थी। मुझ पर हाथ उठाकर तुम लोगों ने अच्छा नहीं किया। अब मैं बताऊंगा कि शाज़म कुरैशी क्या चीज़ है। अयान भी चंद पलों के लिए घबराया मगर नवाल और सुलेमान मुस्कुरा रहे थे। इस खिलौने से डराओगे हमें? सुलेमान हंस पड़ा था। लगता है क्रिमिनल भी हो जो इससे अपने साथ रखते हो। नवाल भी मुस्कुराहट होंठों पर रोकते कहा। शाज़म इन दोनों को गुस्से से घूरा था। मुझे भी कोई शौक नहीं है तुमसे शादी करने का। मैं तो अपने बाप के दबाव की वजह से यहाँ तक आया। बिजनेस की वजह से वो तुम्हारे बाप से रिश्तेदारी इस्तेमाल करना चाहते हैं। शाज़म की बात पर नवाल के दिल में क्षण से कुछ टूटा हुआ। वो कितनी अर्जा थी कि इसका इस्तेमाल अब सिर्फ एक बिजनेस डील के लिए होगा। इसल भागती हुई सुलेमान के सामने आकर खड़ी होगी। इसल क्या बचपन है ये? सुलेमान उसके कान के पास झुकते सिर को शीनुमा लहजे में बोला। उसके पास गन है सुलेमान, वो तुम्हें गोली मार सकता है। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी, पीछे हो जाओ। वो सुलेमान को पीछे कर रही थी और सुलेमान बेहद बेयकीनी से उसे देखता रह गया। ये कैसी मोहब्बत थी इसल कि वो अपनी जान की नहीं उसकी जान की परवाह कर रही थी। अभी वो इस शख्स से खौफजदा थी और कुछ पलों बाद वो सुलेमान को कहीं कुछ हो न जाए इसलिए उसके सामने ढाल बनी खड़ी हो गई। सुलेमान ने उसे कंधों से पकड़े पीछे किया। कुछ नहीं होगा मुझे इसल, पीछे हो जाओ। मैं जिस शख्स को छोड़ूंगा नहीं। मगर इज़ल नफ़ी में सर हिला रही थी। नहीं, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। उसने घबरा कर अपना चेहरा सुलेमान के सीने में छुपाया। नवाल आगे बढ़ी। दूर रहो वरना मेरी गन से निकली गोली तुम्हारे आर पार होगी। नवाल के चेहरे की मुस्कुराहट गहरी हुई। अच्छा,
उसने अच्छा को लंबा खींचा और एक झटके में उसने अपना पाँव ज़मीन से उठाया और एक ज़ोरदार वार शाज़म कुरैशी के पेट पर किया। वह इस वार के लिए हरगिज़ तैयार नहीं था। वो चंद कदम पीछे हुआ, हाथ से गन छूटती हवा में उछली जो दूसरे ही पल नवाल कैच कर चुकी थी। शाज़म बेहद हैरत और गुस्से से नवाल को घूरा था। तुमने एक औरत की ताकत को कमतर समझकर बहुत बड़ी गलती कर दी मिस्टर शाज़म कुरैशी। काफ़ी दिन हो गए थे मैंने अपनी कराटों की प्रैक्टिस नहीं की थी, मगर आज तुम पर प्रैक्टिस किए मज़ा आएगा। और क्या कहा तुमने कि मैं तुम्हारे बाप के लिए बिजनेस का सामान हूँ? तो तुम अब जानते ही नहीं हो नवाल हाशमी असल में है क्या। एक एक लफ्ज़ चबा कर करती वो दूसरा वार इसके सीने पर कर चुकी थी। एक ज़ोरदार मुक्का उसने शाज़म के सीने पर मारा था कि शाज़म को संभलने में कितने ही मिनट लगे। अब वो गाड़ी के बोन से टेक लगाए खड़ी गन हाथों में घुमा रही थी। शाज़म ने अपने मुंह से निकलता खून साफ किया। चलानी आती है? तंजीम मुस्कुराया था। नवाल ने बिना कुछ कहे सामने दरख्त का निशाना लिया जो वहीं इस सड़क किनारे मौजूद था। इस पर लटका फल अगले ही पल परखचों की तरह बिखर गया था। गोली आर पार हुई थी। शाज़म के माथे पर पसीने के कतरे चमके। अब इस लड़के से कुछ भी तवक्को कर सकता था। वो गाड़ी के बोनट से उतरी। आज के बाद कभी पलट कर मुझे या अज़ल को देखने की कोशिश करना तो दूर। अगर मैंने तुम्हें कराची में कभी देखा तो फिर तुम्हारे क्या हशर करूँगी तुम सोच भी नहीं सकते। लड़कियों की तबाह करने से पहले याद रखना, अगर एक औरत तबाह करने पर आए तो वो 7 नस्लें निस्ता नाबूद कर देती है। चलो हाँ, बच्चे बच्चे की तरह गाड़ी में बैठे और कल सुबह का सूरज तुर्क होने से पहले कराची से गायब हो जाना, वरना। नवाल ने गल का निशाना बना उसे सीने का लिया। शाज़ ने बिना कुछ कहे गाड़ी में बैठा। नवाल ने गन उसकी गाड़ी की पिछली सीट पर फेंक दी, ऐसे कि वो देख न सका और गाड़ी लम्हों में फराटे भरती वहाँ से निकलती चली गई। उसके जाने के बाद नवाल के चेहरे की सारी बहादुरी हवा हुई। आंखें आंसू से भर गई। वो उसे बहुत इकट्ठे कर चुकी थी अपने बाप के सामने पेश करने के लिए। अयान उसके करीब आया, कुछ कहना चाहा मगर नवाल उसकी बात सुनने बगैर बाइक की जाने पड़ गई। घर चलना चाहिए, मैं थक गई हूँ। वो बड़बड़ाती हुई अयान के सामने से गुजर गई। अचानक इज़ल का हाथ सुलेमान के कंधे तक गया। उसे अपने हाथ पर कुछ गीला महसूस हुआ। उसने अपना हाथ सामने किया तो वो सारा खून से सिना हुआ था। सुलेमान, वो मुश्किल बोल सकी। तुम्हारे तुम्हारे कंधे से तो ये खून बह रहा है। इज़ल को अपनी जान निकलती महसूस हुई। सुलेमान ने उसे दोनों कंधों से थामा। कुछ नहीं हुआ इज़ल, ठीक हूँ मैं। चोट लगी थी ना कुछ दिन पहले, तो बस इस पर दवा पड़ गया होगा। चलो घर चलकर पट्टी करते हैं। वो इसका हाथ पकड़े बाइक की जानिब बढ़ गया। वो अब इनकी बाइक्स वहाँ से निकलती चली गई। नवाल जानती थी अब इस ज़बरदस्ती के रिश्ते से आज़ाद हो जाएगी। बस इसे अपने बाप को बताना है सब सच। गाड़ी में मुकम्मल खामोशी थी। अरमान गाड़ी ड्राइव कर रहा था। वो खामोशी से बैठी बाहर गुजरते मंज़ार देख रही थी। अरमान ड्राइविंग करते हुए किन अखियों से उसे भी देख रहा था। अचानक गाड़ी सड़क किनारे रुक गई। माही ने चौंक कर अरमान को देखा। क्या हुआ, आपने यहाँ गाड़ी क्यों रोक दी हैदर? उसने चौंक कर आसपास देखा तो वो लोग वापस घर जा रहे थे। अभी तो बिल्डिंग भी नहीं आई। फिर वह समझ न सकी गाड़ी यहाँ रोकने की वजह। अरमान ने विंडो से सड़क के इस पार रेस्टोरेंट की जानिब इशारा किया। आइसक्रीम? माही हैरान हुई। इस मौसम में आइसक्रीम? अरमान मुस्कुरा दिया था। पहले तो तुम सर्दी गर्मी की परवाह किए बगैर आइसक्रीम खाने की फरमाइश करती थी हीर। माही के होठों पर आसूदा सी मुस्कुराहट उभरी। अब वो वक्त कहाँ रहा है हैदर, अब तो सालों ढल गए हैं। वो बोली तो लहजा गमगीन था। मुझे लगता है हम जिंदगी में इतने मसरूफ़ हो गए हैं हीर कि एक दूसरे को वक्त देने का भी वक्त नहीं रहा। इस बार माही कुछ कह ना सकी। वो गाड़ी से उतरा और एक अगले 5 मिनट बाद हाथ में 2 आइसक्रीम पकड़े दोबारा गाड़ी में बैठा। एक आइसक्रीम माही की जानिब बढ़ाई। माही ने पकड़ ली। वो आइसक्रीम को देखती कहीं माजी में ही उलझ गई थी। आपको पता है हैदर, मैं सारी ज़िंदगी एक बात सोचती रही कि क्यों मेरी माँ ने मेरी खातिर अपनी जान दे दी। खामोश गाड़ी में माही की आवाज़ गूंजी। अरमान ने हैरत से चेहरा उठाए उसे देखा। मुझे इस बात का जवाब इस वक्त नहीं मिला जब तक मैं खुद माँ नहीं बन गई। अब मुझे एहसास होता है कि माँ का दिल कैसा होता है। वो आइसक्रीम को घुमाकर देखती कहीं खोई हुई बोल रही थी। मेरी माँ को तो मुझसे तभी इतनी मोहब्बत हो गई थी जब मैं इनके वजूद में थी। इतनी मोहब्बत कि मुझे इस दुनिया में लाने के लिए वो अपनी जान कुर्बान कर गई। अब समझ आती है कि माँ ऐसी ही होती है। उसे अपना दिल चीर कर बाहर निकाल कर अपनी औलाद की हिफाजत करनी पड़े तो वो करती है। वो चंद पल को खामोश हुई। अरमान कुछ नहीं बोला, बस खामोशी से उसे सुने गया। इसने अब भी अरमान को नहीं देखा। वो आइसक्रीम को देख रही थी, मगर अरमान जानता था कि उसके जहन में इस वक्त ज़रीन चल रही है। बस आज उसने ये नहीं पूछा कि ज़रीन कहाँ होगी आखिर। अरमान को अपनी आंखों से आंसू बहते महसूस हुए। हाँ, वो इसका दुख समझ सकता था। आपसे एक बात कहूँ हैदर? उसने सारी बात में चेहरा उठाया अरमान को देखा। अरमान ने अपनी भीगी आंखें साफ किया, इस बात में सर हिलाया। मैं जानती हूँ कि कभी कभी मैंने अपने गम में आपका दिल बहुत बुरी तरह दुखा देती हूँ। अपने गम में ऐसा बहुत कुछ तरह कह जाती हूँ जो मुझे कहना नहीं होता। मैं वो सब कहना नहीं चाहती, ना ही वो सब कहना मुझ पर सूट करता है। लेकिन जब तक मुझे एहसास होता है कि मैंने आपको तकलीफ़ दी, तब तक बहुत देर हो जाती है हैदर। वो एक बार फिर खामोश हुई। हलक में आंसू अटक गए। उसकी आवाज़ गीली हुई। आई एम सॉरी हैदर।
ہر ایک چیز کے لیے۔ میں جانتی ہوں میرا معافی مانگنا بھی آپ کی ہوئی دل آزاری کو کم نہیں کر سکتا، مگر میں کبھی بھی انٹینشنلی آپ کو ہرٹ نہیں کرنا چاہتی، نہ ہی کبھی میری ایسی نیت ہوتی ہے۔ اس بار دو آنسو ٹوٹ کر اس کی آنکھوں سے بہتے اور گالوں پر پھسل گئے۔ ارمان جیسے ہوش میں آیا، اپنے ایک بازو کھولے اسے اپنے پاس آنے کا اشارہ کیا۔ ادھر آؤ میرے پاس۔ ماہی بنا کچھ کیا اس کے قریب ہوئی۔ ارمان نے اسے اپنے ساتھ لگاتے ایک ہاتھ سے اس کا سر ٹھپکا، پھر اس کا سر چوما۔ ماہی کو سکون کا احساس ہوا۔ تم زندگی ہو میری۔ میں جانتا ہوں کہ تمہاری نیت کبھی بھی مجھے تکلیف دینے کی نہیں ہوتی، اس لیے مجھے کبھی بھی تمہاری کوئی بھی بات بری نہیں لگتی۔ اگر میں ہی تمہیں نہیں سمجھوں گا تو پھر کون سمجھے گا؟ میری وجہ سے اسے پریشان نہ ہوا کرو، بس خود کو خوش رکھنے کی کوشش کرو۔ انشاءاللہ ایک دن سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اور وہ ایک دن ضرور آئے گا۔ ارمان کی بات پر ماہی کے ہونٹوں کو مسکراہٹ نے چھوا۔ اس نے بے سخت آگے بڑھتے ارمان کی گردن اپنے لب رکھے۔ ارمان کے ہونٹوں کو مسکراہٹ نے چھوا۔ کچھ شرم کرو ہیر، تم یہ کیا کرنے کی کوشش کر رہی ہو؟ بدتمیزی مت کرو، ارمان نے شرارت سے کہتے ماہی کو اپنے مزید قریب کیا۔ وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ میری ملکیت ہے مسٹر ارمان حیدر خان، اور اسے اپنی ملکیت پر حق جتانا کہتے ہیں۔ وہ ایک انداز سے کہتی اپنے دانتوں کی نمائش کرتی جلدی سے پیچھے ہوتی، اب آئس کریم کھا رہی تھی۔ ارمان مسکرا کر نفی میں سر ہلاتا رہ گیا۔ چند پلوں بعد گاڑی دوبارہ سٹارٹ ہوئی۔ اب ان کا رخ اپنی مطلوبہ بلڈنگ کی جانب تھا۔ وہ چاروں سب سے پہلے کلینک آئے تھے۔ سلیمان تو پٹی کروا کر ایزل کو گھر لے کر چلا گیا تھا۔ اس نے پہلے ایزل کو جمال کو ولا چھوڑا، پھر گھر کے لیے نکل گیا۔ وہ دونوں اس وقت جبران ہاشمی کے سامنے بیٹھے تھے۔ ایان انہیں ساری ریکارڈنگ سنا چکا تھا جو وہاں ان سب کے سامنے اور گاڑی میں ایزل کے ساتھ اسٹازم قریشی نے بکواس کی۔ جبران کا سر شرمندگی سے جھک گیا۔ بے شک بچوں کا طریقہ غلط تھا، مگر وہ سچ سامنے لے آئے تھے۔ جب نوال نے مجھے اس رشتے کا بتایا تو میں نے شازم قریشی کے بارے میں اپنے طریقے سے معلومات نکلوائی تھی۔ انکل، اس کا کریکٹر بہت برا ہے، لڑکیوں کو ٹیشو پیپر کی طرح یوز کرتا ہے۔ آپ اس شخص کے ساتھ ہماری نوال کا رشتہ کرنے کا سوچ رہے تھے؟ وہ حیرانی سے جبران ہاشمی کو دیکھ رہا تھا۔ کہ آپ کی اکلوتی اولاد ہے، اور اولاد بھی جو آپ کو کسی نعمت کی طرح ملی ہو، یہ سب نوال ڈیزرو نہیں کرتی۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اس قریشی خاندان سے سارے بزنس کے معاملات الگ کر لیں۔ جبران نے اس بات میں سر ہلایا۔ ٹھیک کہہ رہے ہو ایان، مجھے ان لوگوں کی گھٹیا سوچ کا اندازہ نہیں تھا۔ میں اس قریشی خاندان پر لعنت بھیجتا ہوں۔ ادھر آؤ نوال۔ انہوں نے نوال کو اپنے پاس آنے کا اشارہ کیا۔ نوال اٹھ کر باپ کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ سوری بیٹا، مجھے معاف کر دو، میں کیوں نہ سمجھ سکا یہ سب۔ نوال نے نفی میں سر ہلایا۔ اٹس اوکے ڈیڈ، اس میں آپ کی کوئی غلطی نہیں ہے، آپ تو میری بھلائی سوچ رہے تھے۔ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، آپ کی خاطر کچھ بھی کر گزرتی۔ وہ نفی میں سر ہلاتے اب نوال کو اپنے سینے سے لگا چکے تھے۔ نوال نے پرسکون سانس لی کہ اس رشتے سے جان بھی چھوٹی اور اس کا باپ کا دل بھی نہیں ٹوٹا۔ کچھ منٹ بعد وہ ایان کو گیٹ تک چھوڑنے جا رہی تھی۔ تھینک یو سو مچ ایان، مجھ پر ٹرسٹ کرنے اور میری مدد کرنے کے لیے۔ اس کے چہرے پر بڑی گہری مسکراہٹ تھی۔ میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا نوال، تمہیں اگر تھینکس کہنا ہے تو ایزل اور سلمان کو کہنا۔ نوال کے چہرے پر ابھی مسکراہٹ تھی۔ ایزل سے تو کچھ دن دور ہی رہنا پڑے گا، ورنہ وہ میرا قتل کر دے گی۔ باقی تھینکس آپ کو کہنا بنتا ہے، آئیڈیا تو آپ کا ہی تھا۔ ایان مسکرایا۔ تم بہادر اور نڈر اچھی لگتی ہو نوال۔ اس دن جب میں نے تمہیں روتے دیکھا تو برا لگا تھا، اس لیے تمہاری مدد کی، اور کزن ہو تم میری، ہم فیملی ہیں نوال۔ تمہیں کوئی پریشانی ہوگی تو ہمیشہ تم مجھے اپنے ساتھ کھڑا پاؤ گی۔ نوال کے ہونٹوں کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ میں آپ کو جیسی اچھی لگتی ہوں، اب اس سے آپ کو نوال ہاشمی ویسی ہی نظر آئے گی۔ ایان اس بات میں سر ہلاتا اسے خدا حافظ کہہ کر اپنی بائک نکالتا ہاشمی ہاؤس کا گیٹ عبور کر گیا۔ پیچھے نوال کا ہاتھ اپنے سینے تک گیا۔ ہائے اللہ جی، ایان نے کہا میں نے اچھی لگتی ہوں۔ وہ کھلکھلا کر ہنسی تھی تو وہ جیسے ہی اس بات میں اٹک گئی، اب مسکراتے ہی واپس اندر جا رہی تھی۔ کراچی شہر پر رات مزید گہری ہو گئی تھی۔ اسلام آباد شہر پر بھی رات کے سائے گہرے ہو گئے تھے۔ اس کی گاڑی اسلام آباد کی مختلف سڑکوں سے ہوتی شیرازی ہاؤس کی جانب روانہ تھی۔ ساتھ وہ ہارون سے بھی بات کر رہا تھا۔ تمہارا شک صحیح تھا ارمان، تمہاری گاڑی میں وہ ٹرک ایسے ہی آ کر نہیں ٹکرایا تھا، اسے پیچھنے والا الماس قریشی ہی تھا۔ ارمان نے ضبط سے مٹھیاں بھیجی۔ آنکھوں کے سامنے ایک پل کے لیے وہ منظر گھوما۔ اگر زرین کو کچھ ہو جاتا تو شکر تھا وہ گاڑی میں نہیں تھی۔ وہ منظر یاد آتے ہی اس کا دل دھڑکا رک جاتا تھا۔ مجھے پہلے سے ہی شک تھا، یہ کام الماس قریشی کا ہی ہوگا، نہ جانے کس چیز کا بدلہ لینے کے لیے میرے سر پر سوار ہو گیا ہے۔ میں دیکھ لوں گا اسے، ارمان نے خود سے عہد کیا۔ مجھے تم سے ایک اور بھی بات کرنی تھی ارمان۔ ہارون سنجیدہ ہوا۔ تمہیں یاد ہے میں نے تمہیں کہا تھا کہ جس دن مجھے احساس ہوا کہ مجھے کسی سے محبت ہو گئی تو میں اس وقت اس لڑکی سے اپنی محبت کا اظہار کر دوں گا، تو مجھے محبت ہو گئی ہے ارمان۔ وہ ایک ہی سانس میں ساری بات کہہ گیا۔ ارمان کھل کر مسکرایا۔ وہ جانتا تھا اب ہارون کس کا نام لے گا۔ مجھے منال سے محبت ہو گئی ارمان، اور میں جلد سے جلد اسے اپنے دل کی بات بتانا چاہتا ہوں۔ ارمان کو دلی خوشی ہوئی۔ تمہیں واقعی دیر نہیں کرنی چاہیے ہارون، اسے بتا دو، وہ بہت اچھی لڑکی ہے۔ ہارون مسکرا دیا تھا۔ ارمان کی گاڑی شیرازی ہاؤس میں داخل ہو چکی تھی۔ چند منٹ بعد وہ کمرے کا دروازہ کھولے اندر داخل ہوا تھا تو وہ کل رات کی طرح اسی پوزیشن میں سو رہی تھی۔ وہ آج بھی کافی لیٹ ہو گیا تھا، اس لیے
आने तक वो सो चुकी थी। अरमान आलम के लबों को गहरी मुस्कुराहट ने छुआ। उसे देखकर वो अपने सारे मसाइल भूल जाता था। वो बेड तक आया, झुककर ज़रीन के माथे पर लब रखे चंद पल वैसे ही खड़ा रहा, फिर पीछे हुआ और ड्रेसिंग रूम में चला गया। फ्रेश होकर वो चंद मिनट बाद दोबारा बेड तक आया तो वो भी गहरी नींद सो रही थी। अरमान उसके पास हुआ, फिर उसका सर एहतियात से उठाकर अपने सीने पर रखा। इतने में उसका मोबाइल बज उठा। अरमान ने साइड टेबल से अपना मोबाइल उठाया तो नाबिया की कॉल आ रही थी। अरमान की रगों में नफरत और गुस्से की आवाज़ तेज़ हुआ, मगर फिर उसने कॉल उठा ली। कैसे हो अरमान? काफ़ी दिन हो गए तुमसे बात नहीं हुई थी। पाकिस्तान के हालात कैसे हैं और ज़रीन कैसी है? उसने सरसरी सा पूछा। अरमान के लबों को मुस्कुराहट ने छुआ। हाँ मैं ठीक हूँ नाबिया, तुम कैसी हो? मानी कैसी हैं और कैसी जा रही है तुम्हारी वेकेशंस दुबई में? काफ़ी इन्जॉय कर रही होगी ना? नाबिया अरमान को इतना नॉर्मल देखते मुस्कुरा पड़ी, मगर अरमान की अगली बात पर अनाबिया की मुस्कुराहट सिमट गई। और ज़रीन भी बिल्कुल ठीक है, देखना चाहोगी तुम? अनाबिया उलझी, फिर उसके लबों से हाँ निकला। अच्छा चलो मैं तुम्हें दिखाता हूँ। इतना कहते अरमान ने कॉल कट कर दी। फिर एक नज़र उसकी ज़रीन तक गई। उसने ज़रीन का बायां हाथ अपने सीने पर इस तरह रखा जैसे वो इसकी शर्ट पकड़े हुए ही सो गई हो। उसका दायां हाथ कंधा अरमान ने कंबल से छुपा दिया ताकि उसकी चोट नज़र न आए, और अपना एक हाथ ज़रीन की कमर पर रखा। अब वो मुकम्मल इसके हिसार में इसके इतने करीब सो रही थी कि अनाबिया के वजूद में चिंगारियाँ भड़काने के लिए ये मंजर बेहतरीन था। अरमान ने अपना दूसरा हाथ ऊपर करते एक सेल्फी ली, इस तरह कि वो अरमान के बहुत करीब नजर आए। फिर अनाबिया को सेंड कर दी। ज़रीन को जिंदा सही सलामत अरमान के इतने करीब देखकर अनाबिया के वजूद में शरारे फूट पड़े। इसने पूरी कुव्वत से अपना मोबाइल दीवार में दे मारा और अब पूरी ताकत से चीख रही थी, ऐसा नहीं हो सकता, मैंने सालों लगा दी तुम्हें अरमान से अलग करने में। नहीं, तुम मेरे अरमान को मुझसे छीन नहीं सकती। वो पागलों की तरह चीख रही थी। दूसरी जानिब अरमान मुस्कुरा कर आंखें बंद कर गया। तुमने मेरी बहुत सालों की नींदें तबाह की हैं नाबिया। आज की रात तुम्हारी नींद मेरे हाथों तबाह। वो बड़बड़ाते ज़रीन के बालों में उंगलियां चलाने लगा और इस अपने इतने करीब महसूस करते अरमान को अपनी हर तकलीफ़ हर गम हवा में ज़ायल होता महसूस हुआ। वो थी, बस इसकी थी। वो चंद ही मिनटों में अरमान भी नींद की वादियों में उतर गया था। इस्लामाबाद शहर पर अगली सुबह का आगाज़ हो चुका था। उसकी आंखें खुली तो उसके खुद पर कोई बोझ महसूस किया। हिलने की कोशिश की तो कंधे में शदीद दर्द उठी। होंठों से एक चीख निकल गई। उसकी चीख पर वो हड़बड़ा कर नींद से जगा। थोड़ा सा ज़रीन से दूर होते उसे देखा, जिसकी आंखें भीग गई थी। क्या हुआ? अरमान ने घबरा कर पूछा। ज़रीन ने उसे गुस्से से घूरा, फिर वह मुश्किल उठ कर बैठी। ऐसे चिपक कर कौन सोता है? पता है ना आपको कि मेरे कंधे अभी से दर्द होती है। जानबूझ कर ऐसा करते हैं ना? वो खफगी से सवाल पूछती अपनी आंखों की नमी काबू करने की कोशिश में थी। अरमान ने नफी में सर हिलाया। कसम से मेरी ऐसी कोई नियत नहीं थी। आई एम सॉरी। वो असल में कल रात हुआ ये कि वो अब इससे नाबिया की फ़ोन कॉल बता रहा था। अरमान ने अपना मोबाइल उठाकर जिन को वो तस्वीर दिखाई। पता नहीं कब सो गया, याद नहीं रहा। वो तो बस तस्वीर बताने के लिए तुम्हें अपने नज़दीक किया था। अरमान के पास वजाहत देने के लिए अब बहाना था। अनाबिया तो कल रात से अंगारों पर लोट पोट हो रही होगी। आपके दिमाग में ऐसा आइडिया कैसे आ गया? न चाहते हुए भी ज़रीन के होठों को मुस्कुराने छुआ। अरमान ने मुस्कुराकर उसे देखा। मेरे ख्याल से तो अब तक उसने अपना मोबाइल तोड़ दिया होगा। अरमान की बात पर ज़रीन की मुस्कुराहट चमकी। इसने गुस्से से अरमान को देखा। आपको मुझसे परमिशन लिए बिना ऐसी मेरी फ़ोटो नहीं बनानी चाहिए थी। अरमान की मुस्कुराहट गहरी हुई। और ये बात एक बीवी अपने शौहर से कह रही है? अरमान ने सवालिया आबरू उचकाई। ज़रीन लाजवाब होकर रह गई। वो बिना कुछ कहे बेड से उठी। वो वॉशरूम में जाकर बंद हो गई। अरमान खुलकर मुस्कुराया था। अगले चंद मिनट बाद वो कल की तरह ही उसके पीछे खड़ा उसके बाल समेट रहा था। ज़रीन खामोशी से उसके सामने स्टूल पर बैठी थी। अरमान ने उसके बाल समेट कर छोड़ दिए। वो वापस बेड पर आकर बैठी। अरमान ने ड्रेसिंग का दरवाज़ा खोला, मतलूबा चीज़ बाहर निकाली और बेड की जानिब बढ़ा। वो धीरे से उसके पास बेड पर बैठा, उससे बिना सोचे समझने का मौका दिया, उसका हाथ पकड़े और इसकी कलाई में चूड़ियाँ पहना रहा था। वो बेहद हैरानी से अपनी कलाई इसके हाथ में देख रही थी। इसमें वो सुर्ख चूड़ियाँ पहना रहा था। यह क्या है? कुछ नागवारी से पूछा। मैं तुम्हारे लिए चूड़ियाँ लाया हूँ, मेरा मतलब कल रात लाया था, मगर तब तक तुम सो गई थी। पहना करो, तुम्हारे हाथों में अच्छी लगती हैं। आइंदा तुम्हारी कलाइयाँ मुझे खाली नजर ना आए। वह मसरूफ़ सा चूड़ियाँ पहनाते हुए हुक्मी अंदाज में बोला। वो इसे एक के बाद एक झटका दे रहा था। मगर आपको तो इनकी छन छन पसंद नहीं है। उसकी बात पर वो धीमे से मुस्कुराया। हर वो चीज़ जो मुझे नापसंद थी अब मुझे अच्छी लगती है। देखो तुम्हारी दोनों कलाइयाँ खूबसूरत लग रही हैं, मगर तुमसे कम। वो हक्का बक्का इसका चेहरा देखती रह गई। वो जो अब इसकी दोनों कलाइयों को हिलाकर छन छन की आवाज़ सुनता सरशार हुआ। इसे लगा इसे सुनने में गलती हो गई है। वो इसकी तारीफ़ कर रहा था। क्या ये सच में? वो वाकई हैरान थी। अगर आप मुझसे दूर होने की ख्वाहिशमंद हैं तो आप ऐसा करने के लिए बिल्कुल आज़ाद हैं, लेकिन ये दिखावा हरगिज़ मत करें कि जैसे आप मुझसे मोहब्बत करते हैं या फिर आपको मुझसे मोहब्बत हो गई है। वो बेहद संजीदगा थी। अरमान ने चेहरा उठाया हैरत से उसे देखा। तुम्हें ये सब दिखावा लग रहा है? वो भी उसे संजीदगी से पूछ रहा था। ज़रीन खामोश थी, कुछ नहीं कहा। अरमान ने अब तक इसकी दोनों हाथ पकड़ रखे थे। तुम्हें पता है ज़रीन, सारे खेल रूहों के होते हैं। मिट्टी के जिस्म में कशिश तब जाती है जब टकराव अपनी मनपसंद साथी के रूह से होता है।
ورنہ یہاں تو حسین و جمیل چہرے بھی دل کو نہیں بھاتے، مگر جب سے رب ہماری روح بانٹ دے وہ سارے سے لوگ بھی دل کے حکمران ہوتے ہیں۔ سنجیدگی سے کہتے اس کے دونوں ہاتھ چھوڑتا اس سے بیڈ سے اٹھا، دوبارہ ڈریسنگ تک آیا۔ زرین اس کے الفاظ میں الجھ گئی تھی۔ وہ اس سے وضاحت دے چکا تھا کہ وہ اس سے محبت کرتا ہے، ابھی بھی زرین نہ سمجھ سکے تو وہ کیا کر سکتا تھا۔ دراز کھولے اس نے کچھ ڈھونڈا، جیسے ہی اپنی مطلوبہ چیز ملی وہ نکال کر سیدھا ہوا اور دوبارہ بیڈ تک آیا۔ اس کے پاس بیٹھ کر اس کا ہاتھ پکڑا اور تیسری انگلی میں وہ انگوٹھی پہنا دی۔ زرین بے حد بے یقینی سے اسے دیکھے گئی۔ تم نے کہا تھا نا کہ جب دل سے تمہیں اپنی بیوی تسلیم کروں گا تو اپنے ہاتھوں سے یہ انگوٹھی تمہیں پہناؤں، اس دن یہ پہن لو گی تو آج میں تمہیں دل سے اپنی بیوی تسلیم کرتے ہوئے تمہاری منہ دکھائی دے رہا ہوں۔ یہ انگوٹھی مجھ سے بہت عزیز ہے، مگر تمہارے ہاتھ کی زینت بن کر مزید انمول ہو گئی ہے، اسے سنبھال کر رکھنا۔ میں سمجھوں گا کہ تم نے میرا دل سنبھال کر رکھ لیا۔ زرین بے حد بے یقین تھی کہ کچھ کہہ بھی نہ سکی، وہ ابھی بھی ایسے ہی دیکھ رہا تھا، بہت نرمی سے۔ تمہیں پتہ ہے زرین، کچھ چیزوں اور لوگوں کو کھونا ہم افورڈ نہیں کر سکتے، لیکن پھر بھی ہمیں انہیں کھونا پڑتا ہے، ان سے دستبردار ہونا پڑتا ہے، چاہے وہ ہماری خوشی کی پہلی اور آخری وجہ ہی کیوں نہ ہو۔ ایسے ہی میں نے زندگی میں بہت کچھ کھویا، کسی کی وقت پر قدر نہیں کیا اور کسی پر یقین نہیں کیا، مگر میں مزید کچھ بھی نہیں کھونا چاہتا، تمہیں تو ہرگز بھی نہیں۔ بس اب میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ تم میرے لیے بہت خاص ہو اور مجھے بہت عزیز ہو۔ زرین کو اپنی آنکھوں سے آنسو بہتے محسوس ہوئے۔ وہ اس کے ہاتھ پر لب رکھتا نرمی سے اس کا ہاتھ چھوڑ چکا تھا، پھر کھڑا ہوا، اس کی جانب جھکتے پہلے اس کے بالوں پر پھر اس کے ماتھے پر لب رکھے۔ اپنا خیال رکھنا، شام کو ملتے ہیں۔ سرگوشی کرتے وہ کمرے سے باہر نکل گیا اور زرین ساکت بیٹھی اپنے ہاتھ کو دیکھتی رہ گئی۔ باہر اسلام آباد کی سرزمین پر دن کی روشنی ہر جانب پھوٹ چکی تھی۔ جاری ہے۔